ہیں क्यू टाइम तस्नीम साबरी के साथ हमारे साथ तशरीफ फरमा है मारूफ नौजवान फाजिल नौजवान जनाब मौलाना सैयद अदनान काका खेल साहब। हम उनसे बात कर रहे थे। आपके नाम का हिस्सा काका खेल जी लगता नहीं, आप उर्दू जुबान तुम आपकी मादरी जुबान नहीं है जी। कैसे अच्छी हुई उर्दू आपकी? बस इसकी वजह भी शायद यही है कि ऐसे जगहों में रहने का इत्तेफाक हुआ जहाँ कोई शौरी मेहनत, कोई शौरी कोशिश नहीं थी? बिल्कुल भी इसमें नहीं। और वैसे घर में हमने शुरू से मेरे वाले साहब पश्तून हैं, जैसे मेरे नाम से वाज़ेह है पठान। मेरी वालदा पठान नहीं है। अच्छा। और मेरी वालदा बलोच हैं। लगारी एक कबीला है बलोचों का बहुत मशहूर। मगर चूंकि वालदा बलोच हैं, वालिद साहब पठान हैं, तो उनका इत्तेफाक फिर उर्दू जुबान पर है। तो उर्दू जुबान हमारे घर के अंदर बोली गई है, ज्यादा बोली गई जी। तो इस वजह वहां से वालिदैन का अंदाज तरबियत का कैसा होता था? सख्ती करते थे, नर्म थे, एक एतबार या सख्ती नरमी दोनों थी? वाले साहब मरहूम तो एक बहुत मसरूफ आदमी थे, एक बहुत मशहूर आलिम दीन थे, एक उनका बड़ा हल्का था अपना, बहुत कसीरुल मुताला आदमी थे। हमने सारी जिंदगी जब भी उनको देखा तो किताबों में ही, और रात गए तक मुताला करना, सुबह उन्होंने क्लासेस लेनी। तो शायद उनकी मसरूफियात तो हमारी तरबियत में कोई बड़ा किरदार अदा करने से माने थी। हमें हमारी तरबियत जो भी हुई और जितनी भी जो बचपन से जो शख्सियत बनी वो हमारी वालदा साहबा की वजह से, जिन्होंने वाक़यातन बहुत वक्त भी दिया। वो बड़ी फाजिला खातून हैं। हमने सारी इब्तिदाई तालीम उनसे हासिल की, अंग्रेज़ी भी उनसे पढ़ी, कुछ अरबी भी उनसे पढ़ा, कुरान भी उनसे पढ़ा, और इस तरह मुख्तलिफ चीज़ें स्कूल की तालीम जब तक चलती रही, एक वक्त तक हम उन्हीं से पढ़ते थे। और इसके अलावा बाकी भी ज़माने के उतार चढ़ाव, नशेब फराज चीज़ें, अच्छे बुरे की तमीज़। आज भी जब हमें मशवरा करना हो, किसी चीज़ के बारे में राय लेनी हो, तो सबसे साइब राय और सबसे दुरुस्त मशवरा अगर हमें कहीं से मिलता है तो हमारी वालदा साहबा ही हैं। उसमें ममता भी शामिल है और उनका अपना अक्ल, फहम और उनकी नेकी भी शामिल है। ये सारी चीज़ें भी दाखिल हैं। वैसे तो अपनी माँ से मोहब्बत हर इंसान को होती है, मगर उनके कमालात देखते हुए मैं उनको एक आम माँ नहीं समझता, बल्कि वो बड़ी माशाअल्लाह एक फाजिला खातून है। तो शायद सबसे ज्यादा असर क्या रहता अगर घर में माहौल एक वालिदैन से, जिस तरह आपने वालदा से कहा कि हमें कोई मशवरा भी लेना हो तो वालदा से लेते हैं, दोस्ती वालिदा से, एक दोस्ती का ताल्लुक ज्यादा अच्छा नहीं रहता है? ये शायद इसको माएँ जमा कर लेती हैं। वो एक वक्त में दोस्त भी होती हैं, वो एक अच्छी उस्ताद भी होती हैं, और उन्होंने अपनी अपनी एक मुख्तलिफ शख्सियत के पहलू होते हैं, और वक्त के हिसाब से वो फैसला करती हैं कि इस वक्त शख्सियत के किस रंग को गालिब करना है। तो ये समझदार माओं का शायद यकीनन। तो हमें कभी ये एहसास नहीं हुआ कि वालदा चूंकि हमारी उस्ताद भी हैं और उनके साथ हमारा एक रहनुमाई का ताल्लुक भी है, तो हमें कोई दोस्ती में कमी नहीं महसूस हुई, बल्कि वो किरदार भी अपनी जगह पर हमेशा पूरा रहा उनकी जानिब से। होता ही है हमारे यहाँ, आप तारीख में भी देख लें तो अब भी हमारे यहाँ बहुत से उलमाए दीन बड़े बड़े ज़हीन और मतीन लोग हैं और हम उनकी बड़ी इज्जत करते हैं। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि घर में इंतखाब किया जाता है। अगर अच्छे पढ़ने वाले भी हैं तो कहते हैं ये मेडिकल में बहुत अच्छा है, इसे डॉक्टर बना दिया जाए, ये मैथमेटिक्स में बहुत अच्छा है, ये अकाउंट्स कर सकता है, इसको पायलट बना, ये थोड़ा सा एवरेज है, इसको हिफ्ज़ कुरान करा देते हैं। तो अक्सर ऐसा है, क्यों है ऐसा? जी, मैं इत्तेफाक करूंगा कि ये चीज कुछ अरसे पहले तक तो, आज से 25-30 साल पहले तक तो बहुत वाज़ेह थी। फिर जो खेप आती है जी, वो सामने, वो फिर उसी का नतीजा आता है जैसे इंतखाब हुआ होता है। 25-30 साल पहले तक तो ऐसे ही था, बहुत ज्यादा था ऐसे, और उसके नताइज भी सामने आए हैं। लेकिन इस वक्त कम अज कम गुज़श्ता 2 दिहाइयों से ये सूरत हाल बिल्कुल नहीं है। बड़े ज़हीन घरानों के बड़े कम्पिटेंट बच्चों को दीनी तालीम में डाला गया है, और नौजवान उलमा के अंदर एक ऐसी खेप आ रही है जो एक तो खुद आए हैं, बड़े शौक से आए हैं, बड़े अच्छे स्कोप की जिंदगियों को छोड़ कर आए हैं, और यहाँ आने के बाद भी बड़े मिशनरी अंदाज के अंदर अपने शोबे के साथ बड़ी कमिटमेंट के साथ उन्होंने दीनी तालीम मुकम्मल की है। सही, और जरूरी भी है। जी, देखिए मैं उसमें एक चीज शामिल कर दूं ताकि आपको मजीद उसमें आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ जाए। हमारे यहाँ अब ये वक्त का तकाजा भी है कि एक शख्स जो आलिम दीन है वो साथ आपकी जो स्टडीज हैं दूसरी, उसके हवाले से भी हालात हाजरा से, इंटरनेशनल अफेयर से वाकिफ हो। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है कि मोमिन की शान है कि वो हालात हाजरा से बाखबर रहता है। ये वक्त का तकाजा नहीं है ऐसा? जी, ऐसा ही है। और इसमें यकीनन अगर कोई ऐसा तालीमी निज़ाम हमारे पास होता जिससे सारी कौम में एक तो इससे एक यकजहती भी होती,
ایک پلیٹ فارم ایسا ہوتا جہاں تک ہر بچے نے تعلیم حاصل کرنی ہے، ابتدائی 10 سال 12 سال، اور جہاں سے 12 سال کی تعلیم کے بعد لائنیں جدا ہوتی ہیں، میڈیکل ایک طرف ہوتا ہے، انجینئرنگ دوسری طرف ہوتی ہے، لاء تیسری طرف جاتا ہے، کامرس چوتھی طرف جاتی ہے، اسی طرح دینی علم بھی اسی موقع کے اوپر جدا ہوتا، اور ایک بنیادی تعلیم سارے بچوں کی ایک جیسی ہوتی ہے. آپ 12 سال کی تعلیم چیزیں ہیں وہ ہوتی 12 سال تک ہو جاتی وہ، اور اس دوران بھی ان 12 سالوں میں بھی سارے بچوں کو جتنی دینی تعلیم کی ضرورت ہے وہ دے دی جاتی. پھر اسپیشلائزیشن کی رستے جدا ہو جاتے، اور اچھے جو بچے عالم بننا چاہیں اور محدث بننا چاہیں، فقیہ بننا چاہیں، تو وہ ان کے لیے 12 سال کی تعلیم کے بعد رستہ جدا ہوتا. یہ کچھ ہمارے ہاں بدقسمتی کے ساتھ ایسا کوئی نظام تعلیم متعارف نہیں ہو سکا، جس کے نتیجے میں باہر پرائیویٹ تعلیمی اداروں نے اپنے اپنے طرز کے مطابق کام کیا، اور اس میں یقیناً پھر بہت زیادہ ہم آہنگی پورے معاشرے کے تمام طبقات کے اندر، اور پھر بہت زیادہ جامعیت نہیں آ پائے گی. آئی ٹی سے بھی ویل اویئرڈ ہو، جی باقی تمام چیزیں اس کو سب جی اس کو یہ بھی پتا ہو غالب اور میر کون ہے، جی اس کو یہ بھی پتا ہو کہ اس وقت فزکس کے اندر کہاں تک بات گئی ہے، کیا تحقیقات آ رہی ہیں، کیا تھیوریز آ رہی ہیں. یقیناً دنیا کی جتنی معروف شاخیں ہیں علم کی، اس کا کچھ نہ کچھ علم تو ہر باخبر آدمی کو ہونا چاہیے. جہاں وہ کتابوں کو جانتا ہو، علماء کو جانتا ہو، اس کو پتا ہونا چاہیے آئنسٹائن کون تھا، نیوٹن کون تھا. بالکل ہو سکے تو ذوق ہو تو یہ بھی معلوم ہو غالب کون تھا، اقبال کون تھا. یہ سب چیزیں میرا خیال ہے وقت کا تقاضا ہے اور ہمیشہ رہی ہیں. عدنان بھائی تھوڑا سا میں آپ کو اگر پیچھے لے کر جاؤں، جی وہاں بیٹھ کر آپ پھر سوچیں، اور اب سوچتے کیا ہیں کہ ایف ایس سی آپ نے میڈیکل سے کیا تھا، ڈاکٹر ہوتے تو کیسا تھا اور اب کیسا ہے؟ جی یقیناً جب بھی سوچتا ہوں تو مجھے تو اپنی اللہ تعالیٰ کی جانب سے جو یہ توفیق اور سعادت ہے اس پر تعجب ہی ہوتا ہے. کبھی بھی ان گزشتہ 12-14 سالوں میں جب میں نے اپنی لائن چینج کی، ان 12-14 سالوں میں کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آیا کبھی زندگی میں کہ مجھے اپنے فیصلے کے اوپر پچھتاوا یا ہلکی سی بھی کوئی پشیمانی ہو، بلکہ ہمیشہ یہ خیال رہا اور اس پر تعجب رہا کہ یہ اتنی بڑی توفیق اور اتنی سعادت مجھے ملی کیسے. اس لیے میں نے اس کو ہمیشہ اپنی والدہ کی دعاؤں کا صدقہ سمجھا، اور کیفیت شکر میں ہی رہے ہمیشہ رہا کہ اللہ کا بڑا فضل ہے کہ اس نے مجھے اس رستے کی طرف توفیق دی اور دینی علم کی توفیق دی. اور اس رستے میں اللہ کا فضل ہے، اس نے میرے جتنے ہم اثر تھے، میرے ساتھی تھے جو کچھ میڈیکل کی لائن کی جانب گئے، کچھ کامرس کی طرف گئے، کچھ لوگ لاء کی جانب گئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آج ان کے ساتھ ہم جب بھی ملتے ہیں ان ساروں کو بھی ہم اس کے یہ محسوس کرتے ہیں کہ وہ بھی اس پر بڑا فخر کرتے ہیں کہ ایک زمانے میں ہم نے اکٹھے پڑھا تھا، اور آج اللہ تعالیٰ دین کے مختلف کاموں میں شعبوں میں جو کام لے رہا ہے، یہ خود ہمارے ساتھیوں کے لیے بڑا شکر اور امتنان کی چیز ہوتی ہے جس کا وہ اظہار کرتے رہتے ہیں. درس و تدریس سے بھی آپ وابستہ ہیں. جی یہ شعبہ زیادہ مشکل نہیں ہے ڈیبیٹ کا؟ تقریر کے ذریعے اپنے سامنے والے مخاطب کے ذہن میں اپنا مافِ ضمیر منتقل کر دینا، اسے قائل کر لینا کسی چیز کا، الفاظ کے اتار چڑھاؤ سے، اس کے اسرار و رموز سے، یہ زیادہ مشکل نہیں ہے؟ یقیناً اگر کوئی پروفیشنل ڈیبیٹر ہو تو وہ بہت اچھا بتا سکتا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ میں یہ جو اسٹوڈنٹ کنونشن کی جو تقریر تھی جس پر مجھے یہ ایوارڈ ملا، پریزیڈنشل ایوارڈ ملا، اس سے پہلے میں نے اپنی زندگی میں کوئی نمایاں تقریر نہیں کی تھی. یہ میری پہلی تقریر تھی. اور میں نے اس کے بعد بھی اس کو کوئی ایسا باقاعدہ میرا یہ شعبہ نہیں ہے. پہلی بال پہ چھکا. جی یہ پہلی کوشش تھی، اور اس میں بھی میرا جانا خاص طور پر میرے اساتذہ کے بڑے اصرار پر ہوا تھا. کوئی میری اپنی کسی بڑی خواہش کا بھی اس میں دخل نہیں تھا. بس یہ ذہن میں تھا کہ ایک بڑا فورم ہے، ایک ہائی اوکیزن ہے، ہائی پروفائل اوکیزن ہے، اس پر بات وہی کرنی ہے جو ہمارے دل میں آئے گی اور جس کو ہم درست سمجھیں گے.